बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? आज शेयर करने जा रही हूँ एक और वाक़या अपनी ज़िंदगी का। कुछ हुआ वो आपको सुनाऊंगी कि किस तरह से जब आपको यकीन अल्लाह ताला पे होता है ना, तो वो बस फिर वो अता करता है जो आपसे मांगते हैं। तो मेरा भी ऐसा ही एक एक्सपीरियंस है, तो आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। हुआ यूँ कि जब मैं सऊदीया में टीचिंग कर रही, तो पहले मैं रियाद में थी, लेकिन वहाँ पे मुझे वीज़ा स्कूल की तरफ से नहीं था, तो मुझे किसी न किसी के मतलब स्पॉन्सरशिप चाहिए थी जो मुझे अपने अंडर रख सके। तो फिर मुझे पता चला कि जद्दा में अवेलेबल है, तो मैं जद्दा आ गई। अब मुझे जद्दा में 3 बच्चे थे, मैं अकेली थी, तो मुझे ज़रूरत महसूस हुई कि अगर मुझे स्कूल के वीज़े, वो तो मुझे मिल गया था, लेकिन मैं अब कोशिश कर रही थी कि मुझे फैमिली स्टेटस मिल जाए। फैमिली स्टेटस में ये होता था कि साथ आपको टिकट्स मिल जाती थी फैमिली की, यानी एटलीस्ट 2 बच्चों की, 2 मियाँ बीवी की, और इसके अलावा हाउसिंग थोड़ी सी मिल जाती थी, तो थोड़ा सी आपको सपोर्ट मिल जाती थी। अब ज़ाहिर है इतनी ज़्यादा इनकम नहीं थी 3 बच्चों के साथ। तो अब मैंने अप्लाई किया, उसके लिए कोशिश कर रही थी, लेकिन कुछ लोगों को शायद ये पसंद नहीं आया। एक दिन क्या हुआ कि गर्मियाँ थी, गर्मियों का मौसम, और मैं वॉक करके ही घर जाती थी, करीब ही मेरा घर था। मैं घर जैसे पहुंची तो मुझे पीछे से स्कूल से कॉल आई कि आप घर चली गई या अभी स्कूल में ही है, मतलब ऑफिस जो क्लरिकल स्टाफ है उसमें से उन्होंने मुझे कॉल की। मैंने कहा मैं तो घर आ गई हूँ, तो आप वापस आ सकती हैं। मैंने कहा नहीं, अब तो मुश्किल है क्योंकि काफ़ी गर्मी है। अच्छा चले, कल आप आए तो आप प्रिंसिपल साहब से मिल लें। अब जाहिर है कोई ना कोई रीजन होती है तो बुलाया जाता है। मैं भी सोच रही थी पता नहीं क्या ऐसा हुआ है, क्यों मुझे कॉल की गई। यानी सुबह मैं गई प्रिंसिपल साहब के पास, तो हमारी वाइस प्रिंसिपल भी थी और प्रिंसिपल साहब डिफरेंट, दो मतलब, क्योंकि बॉयज सेक्शन भी था, गर्ल्स का भी था। अब जब मैं उधर गई तो उन्होंने मुझे बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने मुझे बिठाया और कहते हैं कि जी कुछ क्वेश्चंस आपसे करने हैं। असल में हुआ यूं है कि आपके अगेंस्ट जो है कॉन्सुलेट में, आपके अगेंस्ट जो है वो किसी ने एप्लीकेशन दी है कि आपको ये फैमिली स्टेटस नहीं दिया जाना चाहिए। अच्छा, तो कहते हैं लेकिन कोई बात नहीं, आप परेशान ना हो। उन्होंने मुझे यहाँ पे एप्लीकेशन नहीं दी, बल्कि डायरेक्ट कॉन्सुलेट में आपके अगेंस्ट शिकायत की है। इनको तो ज़रूरत नहीं है, इनका बेटा इंग्लैंड गया हुआ स्टडीज़ के लिए, इतने अच्छे घर में रहती हैं और इनका पार्लर है और ये ट्यूशन्स भी पढ़ाती हैं, तो इनको तो ये सब कुछ नहीं मिलना चाहिए। तो आप मुझे बताएं कि क्या सिचुएशन है। मैंने कहा यस सर, बिल्कुल मैं आपको डिटेल्स बताती हूँ। मैंने उनको बताया कि जी मेरा बेटा गया हुआ है इंग्लैंड, मेरी ख्वाहिश थी कि मेरा बच्चा अच्छी तालीम हासिल करे, तो मैंने स्ट्रगल की कोशिश की और कुछ फेवर्स मुझे मिली और मैंने उसके जाने का अरेंज कर लिया। वो चला गया, अच्छे घर में रहती हैं। ओके, मैंने कहा हाँ जी बिल्कुल। मैंने कहा जब जिस घर में मैं पहले रहती थी वो काफ़ी दूर था और कुछ प्रॉब्लम्स थी उस घर में, आने जाने में मसला था मुझे, तो मैं देख रही थी कि करीब घर के, इधर स्कूल के करीब मुझे कोई जो है ना वो घर मिल जाए। तो मैंने क्या किया कि मैंने वहाँ पे घर देखना शुरू किया। स्कूल से छुट्टी होती थी और उसके बाद तेज धूप में, जद्दा में मोस्टली गर्मी रहती है, उस सख्त धूप में मैं घर की तलाश में निकलती थी पैदल। मैं देखती थी, इर्द गिर्द फिरती थी कि कहीं पे कोई घर खाली हो तो मैं देखूं। तो ऐसे ही करते मुझे बिल्कुल पास ही एक जगह पे, वो नई बिल्डिंग, अभी मतलब सारी अपार्टमेंट्स बन रहे थे, तो मैंने वहाँ पे उसमें देखा, वो मुझे मिल गया। उसकी प्राइस हाई थी, मैं अफोर्ड नहीं कर सकती थी, लेकिन मैंने कोशिश की और मैंने कहा सर मैंने वहाँ पे एक कमरा किसी को रेंट दे दिया हुआ, तो अब मैं उसमें गुजारा कर सकती हूँ। ओके, उसका जवाब भी मिल गया उनको। फिर उन्होंने कहा कि आपने सुना है कि पार्लर बनाया हुआ है। मैंने कहा नहीं, आप ऐसे करें कि आप अभी अगर चाहते हैं, तो मैंने छुपाया तो नहीं कहा होगा कुछ भी, तो आप आए घर में मेरे, चेक कर ले कि अगर मैंने बनाया हुआ है तो आप देख सकते हैं। लेकिन मैंने कहा मैं सीख रही हूँ, मैं बहुत कुछ सीखती हूँ कि ज़िंदगी में पता नहीं कहाँ पे मुझे क्या काम करना पड़ जाए, क्योंकि बच्चों को तो मैंने पालना है, तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ। मैंने सीखा हुआ है, हाँ सीखा हुआ है, अगर जरूरत हो तो मैं करती भी हूँ काम। ओके, इसका जवाब भी हो गया। फिर है कि आप ट्यूशन्स भी पढ़ाती हैं। मैंने कहा जी बिल्कुल पढ़ाती हूँ। तो वो बच्चे जो हैं वो आप
ہمارے اسکول کے ہیں یا کسی اور اسکول کے ہیں؟ میں نے کہا دونوں ہی ہیں. ہمارے اسکول کے بھی ہیں اور دوسرے اسکولس کے بھی ہیں. میں نے کہا اسکول مجھے اتنے پیسے نہیں دیتا کہ میں افورڈ کر سکوں, اتنی سیلری نہیں ہے میری ضروریات ہے اس لیے میں یہ کرتی ہوں. تو مطلب مجھے کرنا پڑتا ہے کیونکہ اجازت نہیں تھی کہ ٹیوشنز پڑھائیں, اس قسم کی پابندیاں تھیں. لیکن میں نے کہا مجھے ضرورت ہے, میری ضرورت ہے, مجھے کام کرنا ہے. اوکے. پھر انہوں نے مجھے بتایا کہ انفیکٹ آپ کے اگینسٹ جو ہے وہ کمپلینٹ کی گئی ہے کہ اس عورت کو ضرورت نہیں ہے, کیوں اس کو یہ فیورز دی جا رہی ہیں. خیر ساری کوسچننگ کے بعد انہوں نے مجھے کہا تو آپ اپنی فرینڈس کے ساتھ شیئر کر لیا کریں تاکہ مطلب سب کو پتا ہو. میں نے کہا سر یہ کسی کے ساتھ شیئر کیا تھا تبھی تو ان کو باتیں پتا تھی, تو انہوں نے آگے میرے اگینسٹ کمپلینٹ کی. اینی ہاؤ اللہ بھلا کرے ان کا جنہوں نے یہ کیا تھا. اب میں واپس اسکول آئی, یعنی اپنے سیکشن میں, تو وہاں پہ میری وائس پرنسپل جو انہوں نے کہا پتا چلا کس نے اس کمپلینٹ کیا ہوا, کیوں گئی تھی. میں نے کہا میری انکوائری تھی, پرنسپل صاحب نے مجھے بلایا تھا اور یہ چیزیں ہوئی ہیں. وہ کہتی چلیں آپ پتہ لگائیں. میں نے کہا میں کیسے پتہ لگاؤں گی, میں نے دل میں سوچا کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. میں گھر چلی گئی, گھر جا کے میں جانماز پہ نماز پڑھتے ہوئے میں بہت روئی, اور میں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یہ پیسے اس شخص کی پاکٹ سے نہیں جانے جس نے یہ اگینسٹ میرے کمپلینٹ کی ہے, شکایت کی ہے. ان کو کیا پرابلم ہے, ان کو کیا مسئلہ ہے. اگر مجھے کچھ مل رہا ہے, میں اس وقت پرابلم میں ہوں, میری مدد ہو سکتی ہے, تو ان خاتون کو کیا مسئلہ ہے. ظاہر میرے سٹاف میں سے تھا کوئی. بہرحال مجھے فائدہ کیا ہوا, انہوں نے تو شاید میرا برا سوچا ہوگا. میں نے اللہ سے دعا کی اور پورا میں نے اس طرح سے دعا کی کہ جب آپ دینے والی ہیں تو کیا یہ انسان روک سکتے ہیں؟ نہیں روک سکتے. آپ نے مجھے دینا ہے. اور بہت مان سے میں نے کہا کہ اللہ میاں یہ پیسے مجھے چاہیے, ہر حال میں چاہیے. اور اس کا مجھے اجر اللہ تعالیٰ نے کیا دیا. مجھے اتنی ٹیوشنز ملی کہ جتنے پیسے مجھے وہ 1 سال بعد ملنے تھے, 2 سال بعد بلکہ ملتے تھا. جو ٹکٹس 2 سال بعد تھے اور ہاؤسنگ تو ظاہر ہے وہ تو ہر سال کی ہوتی تھی. مجھے اتنے ملے, ہر مہینے اتنے ملنے لگے جتنے کہ مجھے وہ سال بعد ملنے تھے. اور میں 2 سال تک مجھے وہ میرا سلسلہ جاری رہا. تو وہ اس ذات نے دکھا دیا کہ بندے نہیں روک سکتے رزق. جب میں نے لکھا ہوا میں دینے والا ہوں تو میں دوں گا. اس لیے جب آپ پریشانی میں ہو, لوگوں سے شکوے کرنے کی بجائے یا ان کی منتیں کرنے کی بجائے اس کے سامنے بیٹھ جایا کریں اور دیکھیں پھر وہ کیسے آپ کی مدد کریں. انشاءاللہ اس سے مایوس نہ ہوا کریں, اس پہ پورا یقین رکھیں. اور اس دن کے بعد جو میرا اس پہ یقین پھر بنا, جب وہ مجھے پیسے آنا شروع ہوئے میرے پاس, مجھے فرق پڑا میری لائف میں, میرا ظاہر میرا یقین مضبوط ہوا. تو آپ کو تھوڑا سا پہلا سٹیپ جو ہے وہ مشکل ہو سکتا ہے, لیکن اس کے بعد آسانیاں شروع ہو جاتی ہیں. اور اس پہ یقین کرنا, اس کے بعد سے میں جب بھی میری ضرورت ہوتی تھی میں کہتی تھی اللہ تعالیٰ جیسے آپ نے پہلے میری مدد کی تھی نا اسی طرح سے کرنی ہے. میں اس میری یقین کو ٹوٹنے نہیں دینا. اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کریں, وہ سنتا ہے, سچ میں بہت اچھے طریقے سے سنتا ہے, اور ہمارے سارے مسئلوں کو وہ حل کرتا ہے. ٹرائی تو کر کے دیکھیں, آپ مایوس نہیں ہوں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ. اس یقین کو کمزور نہ پڑنے دیں, اس پہ بھروسہ رکھیں. وہ آپ کے ساتھ ہے, محسوس تو کر کے دیکھیں, وہ آپ کے ساتھ ہی ہے.